तमाम तारीफ़ें रब्बे ज़ुल जलाल के लिए और करोड़ों दरूद व सलाम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनकी आल पे। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं मुर्शिद साईं सरकार सरदार ज़ादा तजम्मुल बास्कर रूहानी और एस्ट्रोलॉजिकल चैनल, जहां हम सितारों की रोशनी में आने वाले दिनों के राज और ज़िंदगी के अहम इशारे तक पहुंचते हैं। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे बुर्ज जद्दी यानी कैप्रिकॉर्न के हफ्तावार जायचे की, जो 16 मार्च से 22 मार्च 2026 तक जारी रहेगा। इस हफ्ते आसमान पर सियारों की जो तरतीब बन रही है वो बुर्ज जद्दी के अफराद के लिए ख़ास रूहानी पैगाम लेकर आ रही है। ज़ुहल जो कि बुर्ज जद्दी का हाकिम सियारा है, इस वक्त ऐसी पोजीशन में है जो आपकी ज़िंदगी में नज़्म व ज़ब्त, ज़िम्मेदारी और संजीदगी को नुमायाँ कर सकती है। इसी दौरान मुश्तरी की मुस्बत नज़र आपकी किस्मत और मौके को मजबूत बनाने की कोशिश कर रही है, जबकि सूरज की तवानाई आपकी शख्सियत में एतमाद और इस्तेहकाम पैदा कर रही है। बुर्ज जद्दी के अफराद फितरी तौर पर मेहनती, साबिर और अमली सोच रखने वाले होते हैं, और यही खसूसियात इस हफ्ते आपके लिए कामयाबी का ज़रिया बन सकती हैं। अगर आप गुज़श्ता कुछ अरसे से किसी मुश्किल या रुकावट का सामना कर रहे थे, तो इस हफ्ते हालात आहिस्ता आहिस्ता बेहतर होना शुरू हो सकते हैं। सितारे ये भी इशारा देते हैं कि इस हफ्ते आपको अपनी ज़िंदगी के कुछ अहम मामलात पर गौर करने और मुस्तकबिल के लिए नई मनसूबाबंदी करने का मौका मिल सकता है। बाज़ अफराद को अपने अंदर एक नई तवानाई और हौसला महसूस होगा, जो उन्हें अपने मकासद के करीब ले जा सकता है। इस हफ्ते का पैगाम यही है कि आप सब्र और हिकमत के साथ आगे बढ़ें, क्योंकि जब इंसान मुस्तकिल मिजाजी के साथ मेहनत करता है तो कामयाबी उसके कदम चूमती है। बुर्ज जद्दी के अफराद के लिए ये हफ्ता कैरियर और माली मामलात के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है। सितारों की पोजीशन ये ज़ाहिर करती है कि इस दौरान आपके पेशा वराना मैदान में कुछ अहम तब्दीलियाँ या मौक़े सामने आ सकते हैं। ज़ुहल की तवानाई आपके अंदर ज़िम्मेदारी और नज़्म व ज़ब्त को मजबूत बना रही है, जबकि मुश्तरी की मुस्बत नज़र आपकी तरक्की के इम्कानात को बढ़ा सकती है। अगर आप मुलाजमत करते हैं तो इस हफ्ते आपकी मेहनत और लगन को महसूस किया जा सकता है, और मुमकिन है कि आपको किसी अहम मंसूबे या इजाफी ज़िम्मेदारी की पेशकश हो। बाज़ बुर्ज जद्दी अफराद के लिए ये हफ्ता तरक्की या नई सिमत की शुरुआत का इशारा भी दे सकता है। जो लोग कारोबार से वाबस्ता हैं उनके लिए ये वक्त नए मंसूबों या सरमायाकारी के बारे में सोचने का हो सकता है। ताहम ज़रूरी है कि हर माली फ़ैसला सोच समझ कर किया जाए, क्योंकि जल्दबाजी नुकसान का सबब बन सकती है। इस हफ्ते बाज़ अफराद को किसी पुराने राब्ते या दोस्त के ज़रिए ऐसा मौका मिल सकता है जो उनके लिए फ़ायदेमंद साबित हो। रिस्क के मामलात में मजमूई तौर पर बेहतरी के आसार नज़र आ रहे हैं, लेकिन अखराजात पर काबू रखना भी ज़रूरी होगा। अगर आप अपनी मनसूबाबंदी को मुनज़्ज़म अंदाज में करें और अपनी तवानाई को सही सिमत में इस्तेमाल करें, तो ये हफ्ता आपके लिए कामयाबी और तरक्की के दरवाजे खोल सकता है। यही वजह है कि यह हफ्ता बुर्ज जद्दी के अफराद के लिए मेहनत के मुस्बत नताइज हासिल करने का वक्त साबित हो सकता है। बुर्ज जद्दी के अफराद के लिए इस हफ्ते मोहब्बत और ताल्लुकात के मामलात भी खासी अहमियत रखते हैं। सितारों की पोजीशन ये ज़ाहिर करती है कि इस दौरान आपकी जज्बाती ज़िंदगी में कुछ मुस्बत तब्दीलियाँ आ सकती हैं। ज़ोहरा की नरम तवानाई आपके ताल्लुकात में मोहब्बत और कुर्बत पैदा करने में मदद दे सकती है। अगर आप शादीशुदा हैं तो इस हफ्ते आप और आपके शरीक हयात के दरमियान समझबूझ बेहतर हो सकती है। पिछले दिनों अगर किसी बात पर इख्तलाफ या गलतफहमी पैदा हुई थी, तो अब हालात इसको ख़त्म करने में मदद दे सकते हैं। इस दौरान ज़रूरी है कि आप अपने जज्बात को खुलकर बयान करें और एक दूसरे की बात को समझने की कोशिश करें। जो अफराद अभी तक सिंगल हैं उनके लिए सितारे ये इशारा देते हैं कि इस हफ्ते किसी नई शख्सियत से मुलाकात या राब्ता मुमकिन हो सकता है। ताहम जल्दबाजी में कोई फ़ैसला न करें और कोई बड़ा फ़ैसला करने के बजाय वक्त को अपना रास्ता बनाने दें। घरेलू मामलात के हवाले से भी ये हफ्ता निस्बतन बेहतर नज़र आता है। ख़ानदान के साथ वक्त गुजारने से न सिर्फ आपको ज़हनी सुकून मिलेगा, बल्कि आपके ताल्लुकात भी मजबूत होंगे। बाज़ बुर्ज जद्दी अफराद को इस हफ्ते किसी बुज़ुर्ग या तजर्बाकार शख्स से ऐसा मशवरा मिल सकता है जो उनके लिए मुस्तकबिल में फ़ायदेमंद साबित हो। याद रखें कि बुर्ज जद्दी के अफराद फितरी तौर पर संजीदा और वफ़ादार होते हैं, और जब वो अपने ताल्लुकात को
اہمیت دیتے ہیں تو ان کی زندگی میں سکون اور استحکام پیدا ہوتا ہے۔ ستارے اس ہفتے آپ کو یہی پیغام دے رہے ہیں کہ محبت، صبر اور سمجھ بوجھ کے ساتھ تعلقات کو مضبوط بنایا جائے۔ برج جدی کے افراد کے لیے 16 مارچ سے 22 مارچ 2026 کا یہ ہفتہ قسمت اور نئے مواقع کے حوالے سے خاص اہمیت رکھتا ہے۔ ستاروں کی چال یہ ظاہر کرتی ہے کہ اس دوران آپ کی زندگی میں کچھ ایسے حالات پیدا ہو سکتے ہیں جو آپ کو کسی اہم فیصلے کی طرف لے جائیں گے۔ مشتری کی مثبت توانائی آپ کی قسمت کے دروازے کھولنے کی کوشش کر رہی ہے، جبکہ زحل کی طاقت آپ کو ذمہ داری اور سنجیدگی کے ساتھ آگے بڑھنے کا پیغام دے رہی ہے۔ اس ہفتے بعض برج جدی افراد کو ایسے مواقع مل سکتے ہیں جن کا تعلق سفر، تعلیم یا پیشہ ورانہ ترقی سے ہو سکتا ہے۔ اگر آپ کسی نئی منصوبہ بندی یا تبدیلی کے بارے میں سوچ رہے تھے تو یہ وقت اس کی بنیاد رکھنے کے لیے مناسب ثابت ہو سکتا ہے۔ تاہم ضروری ہے کہ آپ ہر فیصلہ سوچ سمجھ کر کریں، کیونکہ زحل کی موجودگی یہ یاد دلاتی ہے کہ جلد بازی نقصان کا سبب بن سکتی ہے۔ بعض افراد کے لیے یہ ہفتہ کسی پرانے مسئلے کے حل کا سبب بھی بن سکتا ہے جو کافی عرصے سے ان کے ذہن پر بوجھ بنا ہوا تھا۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کے اندر فیصلہ کرنے کی صلاحیت مضبوط ہوگی اور آپ اپنے مقصد کی طرف زیادہ واضح انداز میں بڑھ سکیں گے۔ اگر آپ مثبت سوچ کے ساتھ آگے بڑھیں اور اللہ پر بھروسہ رکھیں تو قسمت آپ کے لیے نئی راہیں کھول سکتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ ماہرین نجوم کے مطابق یہ ہفتہ برج جدی کے لیے نئے مواقع اور مضبوط فیصلوں کا ہفتہ ثابت ہو سکتا ہے۔ اس ہفتے برج جدی کے افراد کے لیے صحت اور ذہنی سکون کا معاملہ بھی اہم رہے گا۔ ستاروں کے مطابق آپ کے اندر توانائی موجود ہوگی، لیکن مسلسل مصروفیات اور ذمہ داریوں کی وجہ سے تھکن یا ذہنی دباؤ محسوس ہو سکتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے کہ آپ اپنے جسم اور ذہن دونوں کا خیال رکھیں۔ اگر آپ گزشتہ دنوں کسی پریشانی یا الجھن کا شکار تھے تو اس ہفتے آہستہ آہستہ حالات بہتر ہونے کے آثار ہیں۔ زحل کی توانائی آپ کو صبر اور برداشت سکھا رہی ہے، جبکہ مشتری کی مثبت نظر آپ کے دل میں امید اور حوصلہ پیدا کر سکتی ہے۔ اس کے باوجود ضروری ہے کہ آپ اپنی روزمرہ زندگی میں توازن برقرار رکھیں۔ مناسب نیند، صحت مند خوراک اور تھوڑا سا آرام آپ کی توانائی کو برقرار رکھنے میں مدد دے سکتا ہے۔ بعض برج جدی افراد کو اس ہفتے روحانی معاملات کی طرف بھی خاص توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ عبادات، ذکر اور دعا کو اپنی زندگی کا حصہ بنائیں، آپ کے دل کو سکون مل سکتا ہے اور ذہنی دباؤ کم ہو سکتا ہے۔ ستارے یہ بھی اشارہ دیتے ہیں کہ اس ہفتے آپ کو اپنے اندرونی احساسات کو سمجھنے کا موقع مل سکتا ہے۔ اگر آپ منفی خیالات سے دور ہیں اور مثبت سوچ اپنائیں تو آپ کی زندگی میں سکون اور برکت آ سکتی ہے۔ اس ہفتے کا اصل پیغام یہی ہے کہ جسمانی صحت کے ساتھ ساتھ روحانی سکون کو بھی اہمیت دی جائے، کیونکہ یہی توازن آپ کو کامیابی اور خوشی کی طرف لے جا سکتا ہے۔ اب بات کرتے ہیں برج جدی کے افراد کے لیے اس ہفتے کے خاص روحانی وظیفے کی۔ اس ہفتے آپ کے لیے بہترین ذکر یہ ہے کہ روزانہ صبح یا رات سونے سے پہلے یا صبورو یا حکیموں یا اللہو 111 مرتبہ پڑھیں اور اول و آخر 11 مرتبہ درود پاک کا نذرانہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں پیش کریں۔ اس ذکر کی برکت سے دل کو صبر اور حکمت ملے گی، مشکلات میں آسانی پیدا ہوگی اور زندگی کے فیصلوں میں وضاحت آئے گی۔ اس کے ساتھ ہفتے میں کسی بھی دن 2 رکعت نفل ادا کر کے اللہ تعالیٰ سے اپنے مقصد، کامیابی اور آسانی کے لیے دعا کریں۔ روحانی طور پر یہ عمل آپ کے اندر مثبت توانائی پیدا کرے گا اور آپ کے دل کو سکون دے گا۔ ناظرین، یاد رکھیں کہ ستارے صرف اشارے دیتے ہیں، لیکن اصل طاقت اللہ تعالیٰ کے پاس ہے۔ اگر انسان سچی نیت کے ساتھ محنت کرے اور اللہ پر بھروسہ رکھے تو راستے خود بخود آسان ہو جاتے ہیں۔ برج جدی کے افراد کے لیے یہ ہفتہ صبر، استحکام اور روحانی طاقت کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ اس لیے اپنے دل کو مضبوط رکھیں اور آنے والے دنوں کو مثبت سوچ کے ساتھ خوش آمدید کہیں۔ اگر آپ کا تعلق بھی کیپریکون یعنی کہ برج جدی سے ہے تو کمنٹ میں ضرور لکھیں یا صبورو، تاکہ مثبت توانائی آپ تک پہنچے۔ ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ آنے والے ذائچوں اور روحانی معلومات سے آپ ہمیشہ باخبر رہیں۔ اگلی ویڈیو میں ہم ایک اور برج آنے والے دنوں کے راز لے کر حاضر ہوں گے۔ اس وقت تک مرشد سائنس سرکار سردار دادا تجمل باز کو اجازت دیجیے۔ اللہ آپ کو ہمیشہ خوش اور کامیاب رکھے۔ اگر آپ اپنے نام کا اسم اعظم جاننا چاہتے ہیں
یا اپنی کسی پریشانی یا مسائل کا روحانی اور اسٹرالوجیکل حل چاہتے ہیں، یا اپنے کسی خاص مقصد کے لیے استخارہ کروانا چاہتے ہیں، تو آپ ہمارے دیے گئے واٹس ایپ نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔